आइए मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, अपने आखिरत की याद करने की कोशिश करते हैं, क़ब्र हश्र को याद करते हैं, ताकि हमारे दिल खौफ ज़दा हों, अपनी मौत को याद करें, ताकि दुनिया की रंगीनियों से कुछ हम बेदार हों, नमाज नेकियों की तरफ हमारे दिलो दिमाग राग़िब हों। आइए कलाम सुनते हैं, गौर से सुनेंगे इंशाअल्लाह। अगर अल्लाह ने चाहा तो अपने अंदर ईमानी जज्बा महसूस करेंगे, क़ब्र हश्र का अपने दिल के अंदर खौफ महसूस करेंगे, खौफ पाएंगे इंशाअल्लाह। दिला गाफिल न हो यकदम, ये दुनिया छोड़ जाना है। दिला गाफिल न हो यकदम, ये दुनिया छोड़ जाना है। बगीचे छोड़ कर खाली ज़मीं अंदर समाना है। बगीचे छोड़ कर खाली ज़मीं अंदर समाना है। तेरा नाजुक बदन भाई जो लेटे से फूलों पर, तेरा नाजुक बदन भाई जो लेटे से फूलों पर, ये होगा एक दिन बेजान, इसे कीड़ों ने खाना है। ये होगा एक दिन बेजान, इसे कीड़ों ने खाना है। दिला गाफिल न हो यकदम, ये दुनिया छोड़ जाना है। तू अपनी मौत को मत भूल, कर सामान चलने का। ऐ मीठे मीठे इस्लामी भाई, अपनी आखिरत की याद करो, आंखें बंद करके अपनी मौत को याद करें, कब्र के अंधेरे को याद करें। कोई किसी अजीज की, किसी जानने वाले की कब्र को याद करें, किस तरह कब्र का मंजर होता है। मैं खुद कई मर्तबा कब्र में उतरा हूँ, हालात बड़े नाजुक होते हैं, दिल रोंगटे खड़े हो जाते हैं, यकीन करें। ऐसी गर्मी के साथ अजीबो गरीब अंदाज, अजीबो गरीब खुशबू, ज़मीन की मट्टी की बू, फिर ऊपर से कब्र को बंद कर देना, फिर कोई आसान बात नहीं है, कोई खेल वाली बात नहीं है। बस दुआ करें अल्लाह हमारे आखिरत आसान फरमाए, अल्लाह में हकीकी कब्र व हश्र की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। शेर सुने। तू अपनी मौत को मत भूल, कर सामान चलने का। तू अपनी मौत को मत भूल, कर सामान चलने का।
زمین کی خاک پر سونا ہے اینٹوں کا سرہانا ہے عزیزا یاد کر جس دن کہ اسرائیل آئیں گے عزیزا یاد کر جس دن کہ اسرائیل آئیں گے نہ جاوے کوئی تیرے سنگ ہاں نہ کوئی جاوے تیرے سنگ اکیلا تو نے جانا ہے نہ جاوے کوئی تیرے سنگ اکیلا تو نے جانا ہے غلام ایک دم نہ کر غفلت حیاتی پر نہ ہو غلام ایک دم نہ کر غفلت حیاتی پر نہ ہو خدا کی یاد کر ہر دم کہ جس نے کام آنا ہے خدا کی یاد کر جس نے سبھی کے کام آنا ہے دلا غافل نہ ہو یکدم یہ دنیا چھوڑ جانا ہے ایک روایت سنیے حضرت سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں کیا میں تمہیں ان دو دنوں اور 2 راتوں کے بارے میں نہ بتاؤں ایک دن وہ ہے جب اللہ عز و جل کی طرف سے آنے والا تیرے پاس رضائے الہی عز و جل کا مجدہ یعنی خوشخبری لے کر آئے گا یا اس کی ناراضی کا پیغام اور دوسرا دن وہ جب تو اپنا نامہ اعمال لینے کے لیے بارگاہ الہی میں حاضر ہوگا اور وہ نامہ اعمال تیرے دائیں یعنی سیدھے ہاتھ میں دیا جائے گا یا بائیں یعنی الٹے ہاتھ میں اور 2 راتوں میں سے ایک رات وہ ہے جو میت اپنی قبر میں گزارے گی کہ اس سے پہلے اس نے ایسی رات کبھی نہیں گزاری ہوگی اور دوسری رات وہ ہے کہ جس کی صبح کو قیامت کا دن ہوگا اور پھر اس کے بعد کوئی رات نہیں آئے گی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ کریم مجھے آپ کو اپنی آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے ان 2 دن اور ان 2 راتوں کی یاد میں وقت گزارنا نصیب فرمائے نمازوں کی پابندی قرآن پاک کی تلاوت لوگوں سے بھلائی اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات اپنے بچوں کی اچھی تربیت اچھی نیک صحبت اختیار کرنے میں اللہ میں ہمت عطا فرمائے اللہ میں توفیق عطا فرمائے برائی سے اللہ مجھے آپ کو ہر مسلمان کو محفوظ فرمائے آمین جزاک اللہ خیر